मेहरबानी उनसे कंफर्म करके आया करे। चलो ये आपकी तरफ से इल्जामात आ गए। मैं जरा कराची जाना चाहूंगा। नबील गबोल साहब के एक बयान मेरे सामने है जिसको देखकर मैं ये जानना चाह रहा हूं कि अब आप भी तनकीद कर रहे हैं नून पर, पीपल्स पार्टी की जानिब से बड़ी तनकीद हो रही है। मैं जानना चाहता हूं भाई साहब, ये आपकी सुनने का है। जी बिल्कुल सुनने। वो कहते हैं कि जी 16 मार्च को साजिशी टोला यानी आप लोगों ने सियासी मार्शल लॉ लगवाने की कोशिश की, फिर कहते हैं अदलिया बहाली का क्रेडिट नवाज को देने वाले अहमक है। मैं जानना चाहता हूं नबील गबोल साहब मेरे साथ लाइन पर मौजूद है कि क्या वाकई ऐसा ही है कि अदलिया बहाली का क्रेडिट क्या नवाज शरीफ को नहीं मिलना चाहिए? जी नबील साहब, वाकई आप ये मानते हैं? मैं क्या मानता हूं, क्योंकि आप लोग दो अब्बासी बैठे हुए हैं, बीच में हमारे जो है पीपल्स पार्टी के एमएनए को बिठा दिया है। काश मैं इस्लामाबाद में होता तो मैं सही आपको जवाब देता। अभी मैं दूर हूं कराची में। अब आप लाहौर से कराची से नहीं सुना क्या कि क्या अदलिया बहाली का क्रेडिट किसको मिलना चाहिए? सवाल नहीं सुना। मैं कहा अदलिया बहाली का क्रेडिट किसको मिलना चाहिए? बहाली का क्रेडिट किसको मिलना चाहिए? जी जी। अदलिया की बहाली का क्रेडिट मैं समझता हूं सबसे पहले अवाम को मिलना चाहिए और उसके बाद जिस दस्तखत से अदलिया बहाल हुआ है उसको क्रेडिट मिलना चाहिए, यानी प्राइम मिनिस्टर को। जाहिर है बहाल किसने किया? नवाज शरीफ ने तो नहीं किया, प्राइम मिनिस्टर ने किया ना। नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर भूल गए। देखिए मैं इस ब्रीफ जवाब दीजिएगा। मैसेज जो देना चाहता हूं ना, बजाय इसके कि नबील गबोल साहब जो बात कर रहे हैं उसकी क्या हकीकत है क्या नहीं है वो कौम को मालूम है। और मैं कौम को ये मैसेज, बिल्कुल बात उनकी ठीक है, मेरा भी इत्तेफाक है कि अवाम ने करवाया है, लेकिन अगर वजीर आजम साहब बहाल करना चाहते या सदर साहब करना चाहते तो फिर पहले कर देते, फिर नाक घसीट के करने की क्या जरूरत थी? फिर तो उसी वक्त कर देते जब आपने एग्रीमेंट किया था, 1 दफा 2 दफा 3 दफा 4 दफा। तो इसका मतलब यह हुआ कि आवाम की सपोर्ट के साथ, अल्लाह ताला के फजल करम के साथ, लीडरशिप की दिलेरी के साथ, जुर्रत के साथ 40 लाख से ज्यादा लोगों को सड़कों पर लाके तो वजीर आजम साहब 40 लाख की तारीखी पे तो 40 लाख को कितना बेवकूफ बनाएंगे। जी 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 नबील साहब। जी जी काशिफ, हनीफ जो बातें कर रहा है ना, असल में ये बच्चे हैं सारे। इनको ये सोचना चाहिए कि एक वक्त में एक मियान में 2 तलवार नहीं होता है। और शेर भी जो होता है ना वो मजबूरी में सर्कस में काम करता है, ठीक है ना, उसको शौक नहीं होता है। ये जो कह रहे हैं ना कि अगर इनको जो है बहाल करना था पहले नहीं, मुझे पता एट अ टाइम 2 चीफ जस्टिस कैसे हो सकते हैं। डोगर 2 दिन के बाद जो है वो 21 तारीख को उसका खत्म हो रहा था और 21 तारीख का हम इंतजार कर रहे थे कि 21 तारीख को हम कर लें, लेकिन कुछ जो नादान लोगों ने, मियां नवाज शरीफ असल में बड़े सीधे शरीफ इंसान है, ठीक है ना, उन्होंने क्या किया कि अपने घर में आराम से बैठे थे, वहां पर किसी ने अंदर जाके कान में उनको बताया कि जी जल्दी निकले, इस्लामाबाद चले, वहां पर हुकूमत जाने वाली है, सियासी मार्शल लॉ लगने वाला है और आप वहां पर चलें और सारा क्रेडिट आपको मिलेगा। और एक अवाम का जो है रेला उन्होंने बाहर निकाला, जिस तरह कह रहे हैं लाखों। तो मैं समझता हूं कि अगर लाखों लोग जो है वो पहले भी एक दफा कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में इकट्ठे हुए थे, उस वक्त क्यों नहीं पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने इनको बहाल किया? उस वक्त जो बहाली हुई है सबको पता है, हनीफ अब्बासी को भी पता है कि किस तरह जो है, लेकिन अब एक सेकंड में अगला आने दे। हुकूमत ने के बाद अब यह कि मैं समझता हूं कि अब सबकी नजरें इन्हीं चीफ जस्टिस पे लगी हुई हैं, इन्हीं चीफ जस्टिस पे लगी है, जहां पर मियां शहबाज शरीफ ने जो है एक पिटीशन भी दाखिल की है एनआरओ के खिलाफ। और हम समझते हैं कि इस वक्त हमारी भी नजरें लगी हुई हैं कि चीफ जस्टिस क्या फैसला करते हैं। अगर वो सियासी फैसला करेंगे तो मैं समझता हूं फिर उनकी जो एक क्रेडिबिलिटी उस पर क्वेश्चन मार्क होगा, लेकिन अगर एक कानूनी फैसला करेंगे तो वो सबको एक्सेप्ट होगा। ये सियासी और कानूनी फैसले में जल्दी जल्दी फर्क देखिए, मैं काशिफ जल्दी जल्दी की बात नहीं है, मैं सिर्फ दो चीजें मैं कहने लगा हूं। पहली बात तो ये, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब बहुत भोले हैं और सादे, बिल्कुल ठीक है, तभी 4 मरतबा मैंने बोला नहीं कहा, मैंने कहा बहुत सीधे हैं, तभी 4 मरतबा आपके धोखे में आए और फिर आखिरकार वो अवाम की ताकत के साथ इस मुल्क में आजाद अदलिया। मेरी बात सीधे है, जब वो ऐवान सदर में न्यारी खाने आए थे, देखना आपको याद है जब वो न्यारी खाने आए थे, ये बात क्यों नहीं की उन्होंने? नबील, ये कमजरफी है कि आप ये कहें कि जनाब फलां ये खाने आया था और अगर आपने निहारी खिला दी है तो मेरा ख्याल है कि आपको उसका बिल, आपको एक बात बताऊं, उन्होंने एनआरओ का जिक्र क्यों नहीं किया? हम अपने भाई को निहारी का बिल जो आप मुझे बताएं कि आप उसका बिल भेजें, क्यों नहीं? आप ऐवान सदर का पूरे खाने का बिल भेजें, सुबह आपको मिल जाएगा। चलो आप मुझे निहारी खिला दें, बहुत ठीक है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं, जो बात इन्होंने कही है कि जनाब अली जो सियासी और कानूनी फैसला, देखे ना, ये अदालतों को आप किसी तरीके से गाइड नहीं कर सकते
کہ اگر یہ فیصلہ آیا تو ہمارے حق میں ہوگا, یہ آیا نہ آیا تو ہمارے حق میں نہیں یہ ہوگا. بڑی اچھی بات ہے. عدالتی آپ فیصلے جو ہم نے ہوتے ہیں, عدالت کو بحال کیا ہے, ہم نے نہیں کیا, ہم نے تو کہا ہے کہ لوگوں نے کیا ہے, لوگوں نے کیا ہے نبیل صاحب, لوگوں نے کیا ہے. آپ کریڈٹ لیتے ہو نہیں, آپ نے بالکل کہا کہ ہماری ہم نے لوگوں لیڈرشپ کو نے باہر لیڈ نکالا. کیا ہے, ہماری لیڈرشپ نے یہ طے کیا ہے تو پھر کہ اس ملک کے اندر پھر آئین سیاست اور ہوئی نا. قانون کی بالادستی ہوگی. اگر آپ کو چیف جسٹس کے فیصلے کے اوپر کوئی اعتراض آتا ہے تو آپ عدالت سے ابھی کہہ دیں. ابھی تو جا کر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جی ایچ کیو سے خطرہ ہے, ہمیں سی آئی اے سے خطرہ ہے, اور دونوں آپ کے حکومتی وکیل نے آج کہا ہے. آپ بلیک واٹر سے انکار کر رہے ہیں, آپ بلیک واٹر سے نبیل بلیک واٹر سے آپ بلیک واٹر سے انکار کر رہے ہیں, اور پھر کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر قدیر کو اس لیے نظر بند رکھا ہوا ہے کہ اس کو بلیک واٹر مار جائے گی. میں تو آپ کی سمجھ نہیں آ رہی آپ کی حکومت کی کہ ایک طرف امریکہ آپ کا اتحادی, ایک طرف امریکہ آپ کا اتحادی ہے, دوسری طرف جی ایچ کیو آپ کا اتحادی ہے. آپ کو دونوں سے خطرہ ہے. میری بات, پھر اس کے بعد بلیک واٹر سے انکار کر رہے ہیں. میں ذرا نبیل صاحب سے حکومت کہہ رہی ہے کہ بلیک واٹر سے اپنا ڈاکٹر قدیر خان کو مار دیا جائے گا. عباسی صاحب, خدارہ کچھ تو ٹھیک کریں یار. نبیل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ سیاسی اور قانونی فیصلے کا فرق کس طرح کریں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے بیانات عدلیہ کے حوالے سے نہیں آنا چاہیے, سیاسی بیانات نہیں آنے چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر جس طریقے سے پچھلے دنوں سپریم کورٹ نے یہ پوچھا کہ جی ڈی جی ایف آئی اے کو کیوں چینج کیا گیا, تو پہلے تو یہ آپ پیرامیٹرز دیکھ لیں کہ ڈی جی ایف آئی اے کو ٹرانسفر کرنے کے پاور آیا گورنمنٹ کا ہے یا سپریم کورٹ کا ہے. پہلے تو یہ پیرامیٹرز دیکھنا چاہیے. اس طرح کے بہت ساری باتیں ہیں, لیکن ہمیں پوری امید ہے چیف جسٹس آف پاکستان پہ اور عدلیہ پر. ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ فیصلہ جو بھی کریں گے یہ ملکی مفاد میں کریں گے, اور ہم کسی این آر او کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے ہیں. اگر ہم ڈیفینڈ کرتے ہو تو ہم کمال اصفر کو نہیں بیچتے, تو پھر ہم بھی کوئی شریف الدین پیرزادہ ٹائپ کسی بندے کو بیچ دیتے. لیکن ہم این آر او کو ڈیفینڈ کرنے میں سیریس ہی نہیں ہے, اور ہم ڈیفینڈ کر ہی نہیں رہے ہیں, اور ہم ہون ہی نہیں کر رہے ہیں. تو یہ باتیں نہ کیا جائے. میں سمجھتا ہوں اس وقت سب کی نظریں سپریم کورٹ پہ لگی ہیں, اور جہاں تک این آر او کی بات, تو سپریم کورٹ خود کہہ چکا ہے کہ این آر او کا ذکر جو ہے وہ اب ٹی وی کے ٹاک شوز میں نہیں آنا چاہیے. تو اس طرح تو ہم جو ہے ایک آپ کو پتا ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی کر رہے ہیں. تو ہم انتظار کریں. میں سمجھتا ہوں اس ہفتے جو ہے فیصلہ آنے والا ہے. فیصلہ کیا آئے گا اس کے بعد پھر ہم اپنا, ظاہر ہے بالکل حنیف عباسی نے صحیح کہا, جو فیصلہ آئے گا اگر اس فیصلے کے خلاف اگر کسی کو جانا ہے تو وہ کورٹ سے جا کے رجوع کریں. کورٹ سے رجوع کریں. بہت شکریہ نبیل گبول صاحب, ہم سے کراچی سے جوائن کر رہے تھے, لیکن آپ وی وانٹڈ ٹو میک اے لاسٹ پوائنٹ. میں پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, اگر اس سے 15-20 سیکنڈ میں اگر جواب دیں. بالکل جی. یہاں پر اصل میں بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہماری سیاسی جماعت ہے نون, وہ یہ سمجھتی ہے کہ شاید یہ چیف جسٹس کو افتخار صاحب کو ہم نے بحال کیا ہے, سو نیچرلی وہ یہی فیصلہ کریں گے جو ان کے مطابق یا ان کے سوچ اور خیالات کے مطابق صحیح ہوگا. اور ان اے وے دے وانٹ ٹو اون ہم, اور دے وانٹ ٹو اون دا سپریم کورٹ. تو یہ عوام کی ریکویسٹ ہوگی. بالکل ان کا اینگلائزیشن جو ہے ان کا یہی ہے, اینڈ دس از دا وے دے وانٹ ٹو. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جمہوریت جو ہے وہ خطرے میں ہے. اور رہی بات نواز شریف صاحب کی, وہ بالکل نبیل گبول صاحب کو میں یہ کہوں کہ یہ جو ہے پیپلز پارٹی والے نون کے خلاف یہ جو ہے نا, جب مشکلات, میں تو اتنی بات کہوں گا, نون کے خلاف بات کرنا چاند پہ. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں, آپ بینگ اے پولیٹیکل ورکر, آپ ذرا یہ سوچ کر آیا کریں کہ ہر کسی کا پارٹی کا اپنا ایک جو اس نے آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے جو قربانی دی ہے, کچھ بھی کہہ دیں, یہ اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے قربانی دی ہے, اور دیتی ہے. ختم ہو گیا. آنے والی سب سے بڑی جماعت اس ملک کے اقتدار پر آ کر لوگوں کی تقدیر بدلنے والی جماعت. اس لیے وقت ختم ہوگا. بہت شکریہ. دونوں سیاسی جماعتیں اگر ملیں گی تو اس ملک کی جمہوریت مضبوط ہوگی. ناظرین, ہم بات کر رہے تھے مشکل وقت میں چھوڑ کر چلے گئے, چونکہ یہ حالات کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے, لیکن یہ اپنے آپ کو بہت کامیاب سمجھتے ہیں. 10 دن اور گزار لیں, اگر زیادہ کوشش کریں گے تو شاید آپ کو 6 مہینے. لیکن ناظرین, آپ نے گفتگو سنیں, ای میل ایڈریس آپ کے سامنے آ رہا ہے, اس پر آپ ہمیں ای میل کر کے ضرور بتائیے گا کہ پروگرام کے اوپر آپ کا فیڈ بیک کیا ہے, اور اگر کچھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی شیئر کیجیے. کاشف عباسی کے ناظرین اسلام آباد سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.